बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद सोहेल कमर यूट्यूब चैनल कमरनामा में आपसे मुखातिब हूँ और आपको खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आज मैं बहुत ही इंतहाई माशरे का तेज़ी से फैलता हुआ नासूर, जिसे फ़हाशी या उरियानियत कहते हैं, ये आपके सामने मैं इसको बताने लगा हूँ और आपको दिखाऊँगा भी कि ये माशरा किस कदर बिगड़ चुका है और हमारी नई नस्ल का बढ़ता हुआ रुझान जो फ़हाशी की तरफ जा रहा है, इसको हम कैसे काबू कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं, या जो कंट्रोल करने वाले इदारे हैं या जो इसको कंट्रोल कर सकते हैं हमारे इदारे, तो उनके किरदार को मैं आपके सामने पेश करूँगा कि उनकी सर्द महरी से हमारी नई नस्ल जो है वो बिगड़ने की तरफ गामदन है। और इसमें ज़िम्मेदारान जो भी हैं, जो इन चीज़ों को फ़रोग़ देने से रोक सकते हैं, उनका भी मैं तयन करूँगा कि वो अपनी ज़िम्मेदारी से किस तरह से बरी-ज़िम्मा हैं कि वो इस चीज़ को कंट्रोल करना जिनको चाहिए वो नहीं कर रहे हैं और इसे आज़ादी से फैलने दे रहे हैं। और ये वीडियो आप आखिर तक देखेंगे तो आपको सही अंदाज़ा होगा कि मैं जो आपको इस मसले की तरफ तवज्जो दिलाना चाह रहा हूँ, तो वो आप देखेंगे कि मैं किस तरह से आपको बताने लगा हूँ कि क्या हमारी नई नस्ल कर रही है और हमारे लोगों को क्या करना चाहिए इसकी रोकथाम के लिए। इस वीडियो को आखिर तक देखें और इसे लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर पसंद आए तो इसे शेयर भी ज़रूर करें। नाज़रीन, आज मैं आपसे ऐसे टॉपिक पे बात करूँगा जो हमारे माशरे में तेज़ी से बढ़ता जा रहा है, वो है उरियानी या फ़हाशी, जो हमारे सोशल मीडिया या यूट्यूब पर तेज़ी से फैल रही है और जिसके फैलने का सबसे बड़ा सबब मोबाइल फ़ोन है। जहाँ तक यूट्यूब पर फ़हाशी के रुझान के बढ़ने की ज़िम्मेदारी का ताल्लुक़ है, तो इसका ताल्लुक़ मगरबी मीडिया से भी है और मगरबी कल्चर तो मादर पिदर आज़ाद है, जिनके यहाँ फ़हाशी या उरियानी कोई मैटर नहीं करती, जो अपने लोगों को आज़ादी राय का इजहार का वो पूरा मौका देती है, जिसकी वजह से उरियानी या फहिश वीडियो क्यों न डालें, क्योंकि इन्हें कोई रोक टोक नहीं है। मगरबी कल्चर से फिर ये हिंदुस्तान में तेज़ी से फैला, क्योंकि वो गैर मज़हब हैं, वो कर सकते हैं, क्योंकि इनके कल्चर में भी रक़्स करना या डांडिया खेलना, ये इनके यहाँ त्यौहार भी एक तरह से मनाते हैं जो इसी महीने में गुजरा है। लेकिन फ़हाशी उनके यहाँ भी मायूब या बुरी
تو اب ہم آج کی ویڈیو کے اصل موضوع فحاشی اور بڑھتی ہوئی عریانیت کی طرف آتے ہیں، جو ہمارے معاشرے میں تیزی سے پھیل رہی ہے۔ لوگوں کو سب سے زیادہ آزادی اظہار کا موقع فیس بک اور یوٹیوب پر ملتا ہے، جس کا لڑکے اور لڑکیاں غلط فائدہ اٹھا رہے ہیں، جیسا کہ ویڈیوز میں دکھایا جا رہا ہے۔ فحش اور عریانیت پر مبنی ویڈیوز جن میں لڑکے اور لڑکیاں جنہوں نے اخلاق سے گری ہوئی حرکتیں اور ڈانس اپلوڈ کیے گئے ہیں، اور جس کا سراسر مقصد فحاشی اور عریانیت پھیلانا مقصود ہے، اور ان لوگوں کا سب سے بڑا مقصد سب سے زیادہ ٹھرکی لوگوں کی ویوز حاصل کرنا ہے اور تیزی سے ویوز بڑھانا، یعنی جتنی زیادہ فحش ویڈیو اور اتنے ہی زیادہ ویوز حاصل کرنے کی دوڑ میں نئی نسل لڑکے اور لڑکیاں لگی ہوئی ہیں، یعنی شارٹ کٹ اپنا رہی ہیں۔ اس میں کوئی لحاظ نہیں کیا جا رہا ہے کہ ہم کس طرح سے ایک دوسرے سے فحاشی میں سبقت لے کے جا رہے ہیں۔ آج مجھے کچھ ایسے الفاظ بولنے پڑیں گے جو ہمارے مہذب معاشرے میں نہیں بولے جاتے ہیں، لیکن اس ویڈیو کی حقیقت کو بتانے کے لیے یہ مجھے کہنا پڑے گا، جس کے لیے میں آپ سے معذرت چاہوں گا۔ لیکن اس دوڑ میں لڑکیاں خاص طور سے ٹک ٹاک پر فحش ڈانس اور عریانیت پھیلانے میں لڑکوں سے زیادہ سرگرم عمل پائی گئی ہیں۔ جیسا کہ یہ ویڈیوز میں ظاہر ہے۔ اب اس سے کیا ظاہر ہوتا ہے کہ ایسی فحش ویڈیوز بنانے والی لڑکیاں کیا جن کے گھروں کا ماحول خراب نہیں لگتا ہے، یا ان لڑکیوں کے والدین، بھائی یا ان کے بڑے اپنی لڑکیوں کو اس معاشرے میں عریانی پھیلانے کی کس طرح سے اجازت دیتے ہیں، جو کہ ان کی بڑی بےغیرتی کہہ سکتے ہیں، اور وہ لوگ ایسے اپنے آپ کو رشتہ داروں یا محلے یا عزت دار ثابت کر سکتے ہیں۔ ایک ایسے شخص کا ذکر کرنا یہاں پر بہت ضروری ہوگا جو اپنے آپ کو مفتی اعظم کہتا ہے، اور جو کہ اس معاشرے کا سب سے بڑا ٹھرکی مفتی ہے، اور یہ نام نہاد مفتی ہے۔ آپ کو مفتی کوی کہا جائے یا مفتی ٹھرکی کہا جائے؟ آپ بھی حریم شاہ کے میرے خیال میں رخ کا اختیار کر رہے ہو۔ وہ ٹوپی اب آپ ہمیں تو نہ پہنا ہے نا مفتی صاحب۔ بات یہ ہے کہ میں اپنے ہی کمرے میں ہوں، وہ میرے پاس چل کے آئی۔ غیر محرم کا چہرہ دیکھنا کیا مناسب ہے؟ ایک ایسے نمبر سے فون کا ہو رہا ہے جس کے بارے میں میرا نرم گوشہ ہے کہ یہ بچی میرے انتظار میں موجود ہے اور مجھ سے دینی مسائل پوچھنا چاہتی ہے۔ قندیل بلوچ سے لے کے حریم شاہ تک دنیا کے اندر رہنے والے کسی عورت نے اور کسی مرد نے مفتی عبدالقوی پہ آج تک کوئی الزام نہیں لگایا۔ یعنی اس کے قول و فعل میں بہت زیادہ تضاد ہے۔ ایک وہ سب سے بڑا ناصور مفتی قوی جو ٹھرکیوں کا سردار ہے، اسے تو مفتی کہنا بھی مفتیوں کی توہین ہے، اور دوسری وہ حریم شاہ، وہ بھی اس میں برابر کی شریک ہے۔ مفتی قوی جو ہے وہ کس قدر اخلاق سے گری ہوئی حرکتیں کر رہا ہے اور مولویوں کو بدنام کر رہا ہے۔ اب ہمارے قوم کے اکثر مرد اور لڑکے لڑکیاں ان بے ضمیروں کی فحاشی ویڈیو دیکھنے کے عادی ہو چکے ہیں، کیونکہ اب ہم جیسے یوٹیوبرز اپنے جو اظہار کرتے ہیں، جس میں بہت ہی صاف ستھری ویڈیو کہہ سکتے ہیں آپ، اور اس میں ہم جیسے کہ حالات حاضرہ، کرنٹ افیئرز یا معلوماتی ویڈیوز، جیسا کہ روس یوکرین کی جنگ جو 8 مہینے سے چل رہی ہے، جو کہ تیسری جنگ عظیم کی طرف خاموشی سے جا رہی ہے۔ ہمارے ملک میں اس لیے خاموشی سے کہہ رہا ہوں کہ کوئی خبر ایسی نہیں چل رہی جو اس جنگ کا نقشہ بتا سکے آپ کو کہ یہ کتنی آگے تک چلی گئی ہے۔ یا میں نے ایسی بھی ویڈیوز بنائی ہیں جو اس حکومت کے رجیم چینج ہونے کے بعد جو نئی حکومت شہباز حکومت آئی،
اس میں جو عوام پر ظلم و ستم کیا گیا، یعنی مہنگائی پر، پیٹرول ڈیزل یا دیگر اشیاء کے دام بڑھنے پر، ڈبل ہونے پر، میں نے اس کو اجاگر کیا ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ سیلاب زدگان کی رپورٹنگ کی ہے میں نے، یا دعا زہرہ کا حساس موضوع تھا اس معاشرے کے لیے، اس کو میں نے اجاگر کیا ہے۔ ایسے بہت سے ویڈیوز ہیں، یا میں نے بچوں کے انٹرٹینمنٹ کے لیے کچھ ایسی ویڈیوز ڈالی ہے جو بچے دیکھ سکیں، یا بہت ہی زیادہ معلوماتی میں نے ویڈیوز ڈالی ہیں، اور بھارت میں حاجی علی کی درگاہ کی ویڈیو ڈالی ہے جو پانی کے اوپر واقع سمندر میں، وہ ویڈیو میں نے ڈالی ہے۔ تو بہت سارے ایسے موضوع ہیں جس پر ہم یہ ویڈیوز بنا سکتے ہیں، اور معاشرے کی بہت ساری ایسی برائیاں ہیں اور اچھائیاں بھی ہیں جس کو ہم دکھا سکتے ہیں۔ یعنی یہ جتنے بھی اس طرح کے ڈانس یا غیر اخلاقی ویڈیوز ڈال رہے ہیں لڑکے یا لڑکیاں، تو اگر وہ پازیٹیو سائڈ سے اگر اس کو لے کے چلے تو نہ کہ شارٹ کٹ لگائیں ویوز، تیزی سے ویوز حاصل کرنے کے لیے، تو اس پر بھی کام ہو سکتا ہے۔ لیکن ان کی یہ ذہن کی پستی یا جہالت کہہ لیں، یا دینی معاشرے سے دور رہنے کی عادت دیکھ لیں۔ ڈانس کو چھوڑ کر معاشرے کے بہت سارے مسئلے مسائل ہیں جو پازیٹیو ویو میں اس کو ڈال سکتے ہیں ویڈیوز کو، اور لیکن یہ تو چاہتے ہیں کہ ہم تیزی سے شارٹ کٹ لگا کے اپنے ویوز حاصل کریں، چاہے وہ عریانیت یا فحاشی میں شمار ہو جائے، یا وہ ایسا کر رہے ہیں کہ جیسے معاشرے میں اپنے ناچ گانے ڈال رہے ہیں کہ ہم تیزی سے آگے بڑھ جائیں۔ واہ کیا سین ہے۔ مودی جی آپ تو چپ ہی رہیے، یہ کون سا طریقہ ہے بلاگنگ کرنے کا؟ بھائی مجھے مارو، مجھے مارو، بھائی مارو مجھے، مارو مارو مجھے، مارو مارو، نہیں یہ مذاق ہو رہا ہے۔ ایک سیکنڈ، میں 3 سال سے یوٹیوب پر کام کر رہا ہوں، آپ لوگ ہم کو سپورٹ نہیں کر رہے ہیں، اور یہ پھالتو کی بکچودی کی ایک ویڈیو ڈال دیں تو ملین میں سبسکرائبر آ جاتے ہیں۔ یار آپ لوگ بلاگ دیکھنے آتے ہیں یا بکچودی؟ اگر آپ کو ہماری بات بری لگی تو سوری، اگر آپ ہماری بات سے سہمت ہو تو آج ایمانداری سے لائک اور سبسکرائب ٹھونک کے جاؤ۔ کیا سین ہے۔ یہ سب کیا دیکھنا پڑ رہا ہے؟ اچھا ہے میں بند کرو ہاتھ جوڑ کے، میں مودی صاحب سے گزارش کرتا میں ہوں۔ صبح اٹھا اور ایک ویڈیو دیکھا، تو اس میں دیکھا کیا کہ تھوڑا سا کیا اٹھا دیا اور کچھ دکھا دیا، تو اس میں کیا لاکھوں کا لاکھوں ویوز پہنچ گیا، ملین میں پہنچ جاتا ہے۔ ہم سب اچھی ویڈیو لے کر آتے ہیں تو کوئی سپورٹ نہیں کرتا ہے۔ ارے دیکھنا ہے تو اچھی ویڈیو دیکھو، دیش کے بارے میں دیکھو بھیا، اور ہم سب ایک دوسرے کا سپورٹ کرو۔ اگر میری باتوں کو اگر بری لگی ہو تو سوری۔ ہاں میں جا رہی ہوں، نہانے جا رہی ہوں گائز۔ آپ سب یہی رہو اکیلے، بور زندگی آپ سب کی، بورنگ زندگی۔ وہی صبح اٹھو، کام پہ جاؤ، اسکول جاؤ، کالج جاؤ، بس گھر پہ آ کے موم ڈیڈ کا گالی سنو، یا تو وائف کا گالی سنو، یا تو گرل فرینڈ کے ساتھ جھگڑا۔ اس کے علاوہ بھی کچھ کر لو زندگی تو آپ لوگ کو کتنی لمبی ہے، تو جتنی لمبی زندگی اتنی لمبی مستی۔ یہ غلط طریقہ ہے، اس طریقے کو ڈسکریج کرنا چاہیے لوگوں کو، نہ کہ ویوز آگے بڑھائیں، کیونکہ ہم جیسے لوگ اگر ہم ویڈیوز ایسی صاف ستھری ڈالتے ہیں تو اس کے ویوز لوگ دیکھتے نہیں ہیں، کیونکہ ان کو ناچ گانے دیکھنے کی عادت پڑ گئی ہے۔ تو یہ ایسا بھی اگر کر رہے ہیں تو ہم لوگوں کے ساتھ ناانصافی ہے۔ ہمیں یا ہماری جو ہم صحیح بات کہہ رہے ہیں یا اچھی بات کہہ رہے ہیں یا معلوماتی چیز دے رہے ہیں، کرنٹ افیئرس پہ بات کر رہے ہیں، جو کہ ہر شخص کے لیے ضروری ہے کہ ہمارے معاشرے میں کیا ہو رہا ہے یا ہمارے ساتھ کیا واقعہ ہو جا رہا ہے، یعنی مہنگائی کو لے کر یا کسی بھی ٹاپک پہ لے کر، مطلب پبلک کو اویئرنیس ملنی چاہیے۔ اگر ہم جیسے لوگ اگر یہ بتا رہے ہیں تو ان کو دیکھنا چاہیے اور سراہنا بھی چاہیے، یعنی سبسکرائب بھی کرنا چاہیے، تاکہ ہم لوگوں کی حوصلہ افزائی ہو ایسے لوگوں کی
हौसला अफजाई करें जो माशरे में बिगाड़ पैदा नहीं कर रहे हैं बल्कि सुधार लाने की कोशिश कर रहे हैं हम लोग। ऐसे बहुत से मौजू हैं जिस पर वीडियोस बनाकर हम आगे बढ़ सकते हैं, जो कि इसमें उरियानी या फाहशी में शुमार नहीं होगा, तो उस पर लोगों की पसंद कुछ ज़्यादा ही ऐसी हो रही है जिस पर उनको भी हौसला अफजाई मिलती है और वो जितना चाहे इसके अंदर रंग डाल देते हैं उरियानियत या फाहशी का। तो हम जैसे अगर लोग वीडियोस बनाएं तो उस पर व्यूज़ बहुत कम आते हैं। इससे ये जाहिर होता है जितने लड़कियों के डांस पर आते हैं या उनके सब्सक्राइबर तेज़ी से बढ़ते हैं, या इससे ये जाहिर होता है कि हमारे माशरे के अक्सर मर्द और लड़के और लड़कियों को फाहिश डांस या उरियानत देखने की आदी हो चुकी है, या उनके पास हम जैसी साफ़ सुथरी वीडियोस देखने के लिए टाइम नहीं होता है, या उनको अगर देख भी लें तो उनको सब्सक्राइब करना भी चाहिए ताकि वो ऐसे लोगों को इनकरेज कर सकें जो इस माशरे में बिगाड़ पैदा नहीं कर रहे हैं। अब हमारे इस माशरे के मर्द, ख़वातीन, लड़के या लड़कियां तेज़ी से पस्ती की तरफ जा रहे हैं कि इनमें सुधार आना बहुत मुश्किल नज़र आ रहा है। अब मैं इस तरफ आपकी तवज्जो दिलाना चाहूँगा कि हमारे माशरे में किस तरह से सुधार आ सकता है और आप लोगों का क्या किरदार हो सकता है कि ऐसे लोगों को डिस्करेज किया जाए जो उरियानी या फाहशी दिखा रहे हैं। तो इसके लिए मेरी एक ये छोटी सी कोशिश है, इसको इम्प्लीमेंट करके या आपके सराहने की वजह से तो इस तरह कुछ सुधार हमारे माशरे में आ सकता है अगर आप लोग चाहें या कोशिश करें। तो अगर सब मिलके छोटी छोटी कोशिश करें, इदारे अपनी कोशिश करें, या हम इंडिविजुअल लोग या मौलवी हजरात इसमें अहम किरदार अदा कर सकते हैं। लेकिन हमारा मज़हब दीन इस्लाम तो लड़कियों और औरतों को ख़ास तौर से बिल्कुल फाहशी की इजाज़त ही नहीं देता। इस्लाम में तो औरत ज़ात को नामहरम मर्द को अपनी सूरत दिखाने की भी सख्ती से पाबंदी है, लेकिन इसके बरक्स हमारे यहाँ की औरतों और लड़कियों को खुले आम हमारे माशरे में फेसबुक या यूट्यूब पर डांस की इजाज़त इनके घर वालों ने दे दी है। ना किसी अदालत ना किसी हुकूमत को ये फ़िक्र है कि इसकी रोकथाम के लिए कोई सोमोटो एक्शन भी लिया जाना चाहिए। ना कोई सिविल सोसाइटी और ना ही किसी मस्जिद के पेशे इमाम, ना इतने बड़े लोग नामी गिरामी जो अपने नाम के साथ पहले मौलवी लगाते हैं और नाम के बाद आलिम दीन लगाते हैं, जो अपने आप को इस्लाम का ठेकेदार कहते हैं, कि वो इस इस्लामी माशरे में ढिठाई से खामोशी इख्तियार किए हुए हैं और अपना वक्त इस बढ़ती फहाशी की रोकथाम के लिए कुछ नहीं कर रहे हैं। इनको तो हंगामी तौर पर हर इलाके की मस्जिदों में पेशे इमाम और मौलवियों की ड्यूटियां लगा देनी चाहिए कि वो अपने मोहल्ले पर कड़ी नज़र रखें। उन्हें तो सब पता होता है कि किस घर में कितने बच्चे हैं, कौन क्या करता है, पूरे मोहल्ले की एक्टिविटी मस्जिद के मौलवियों को पता होती है। किस घर में फाहशी या गंदा माहौल चल रहा है तो ये सब जानते हैं। इनसे बेहतर इस माहौल को कौन ठीक कर सकता है, और इस माशरे की ख़राबी को आप आसानी से ख़त्म कर सकते हो अगर आप चाहो तो, वरना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मौलवी या आलिम दीन अपने नाम के साथ लगाने वालों को सख्ती से गिरफ्त में लेगा। इसके बाद फिर अदलिया को ले सकता है गिरफ्त में कि आपने फहाशी के ख़िलाफ़ या इसको फ़रोग़ देने के ख़िलाफ़ या टिकटॉक को आपने क्यों नहीं बंद किया या पाबंदी लगाई। ऐसे इक़दाम आप लोगों को उठाने चाहिए इस माशरे में सुधार लाने के लिए। और अदलिया को चाहिए कि आवाम भी यही चाहती है कि जब तक कि हमारी अदलिया फौरी एक्शन लेकर फहिश टिकटॉक या फहिश जो है उरियानियत पे मबनी
ऐसी वीडियो पर पाबंदी लगाए या सेंसर लगा दे ताकि इस माशरे में ख़राबी ना पैदा हो। और टिकटॉक के बाद वेबसाइट भी ऐसी हैं जो तब ये कि फहाशी पर मबनी है, इसको भी बंद करना चाहिए। और फिर सबसे बड़ा किरदार, जो बुनियादी किरदार है, वो हमारे वालिदैन का है, जो आराम से घर पर बैठे, जिनके घर से ये मवाद जन्म ले रहा है, या जिनकी लड़कियां या लड़के इस टिकटॉक पर जो वीडियोस उरियानियत पर मबनी है वो बना रहे हैं, अपने रूम बंद करके उसमें जो एक्टिविटी कर रहे हैं इस तरह की, तो वालिदैन को नज़र रखनी चाहिए कि ये क्या चल रहा है। क्योंकि अगर इनके घर से कोई ऐसी वीडियोस जाएंगी तो उनको ये एहसास होना चाहिए कि फिर इसका क्या रद्द-ए-अमल आ सकता है, इनका माशरे में फिर जीना हराम हो सकता है। तो ये उनको भी चाहिए कि ये सबसे पहला काम उनका यही है कि अपने घर से उस बिगाड़ को सुधारें। तो इस बात पर जोर दिया गया कि वालिदैन की भी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि वो अपने लड़के और लड़कियों को कंट्रोल करें। और जो लड़के ख़ास तौर से एक नशे, गुटखे जैसे नशे में कम उम्री में जो है ये इस नशे को इन्होंने अपनाया हुआ है, ये भी किसी हद तक जो है इस माशरे में बिगाड़ पैदा कर रहे हैं। सिगरेट या वेप, ये भी इसका ट्रेंड हमारे माहौल में चल रहा है, या आइस या शीशा, ये सब ऐसी चीज़ें हैं जो इस तरह के नशे में जो भी लड़के लड़कियां इन्वॉल्व हैं, इस पे भी नज़र रखी जाए ताकि जो बच्चे आपके बुढ़ापे का सहारा बन सकते हैं वो नशे के आदी होकर वो ना अपने आप को संभाल सकते हैं, ना अपने वालिदैन को संभाल सकते हैं, आपके बुढ़ापे का सहारा बन सकते हैं, और ना ही वो मुल्क को चलाने के काबिल रह सकते हैं। तो ये बहुत ही इस पर तेज़ी से अमल करना पड़ेगा क्योंकि ये माशरा जो है बहुत तेज़ी से इस तरफ जा रहा है। और यूट्यूब जो है वो इसका जायज़ और नाजायज़ इस्तेमाल जो है वो हर यूट्यूब चलाने पर मुनहसर है कि उसका सही इस्तेमाल भी हो सकता है। हमारे मौलवी हज़रात या मुक़र्रिर हज़रात कोई बहुत सारी अच्छी बातें डालते हैं जो कि हदीस और कुरान या हुज़ूर पाक की सीरत है उस पर मबनी, या ऐसा दीनी कंटेंट है जिसको देखकर या सुनकर हमारे बच्चों का रुझान जो है वो अच्छी सिमत में गामज़न हो सकता है। ये वालिदैन का बहुत बड़ा हाथ है कि वो उनको दीन की तरफ राग़िब करें, और मतलब ये वालिदैन के हाथ में है कि अपनी औलाद की तरबियत अच्छी करें या बुरी करें, ये उन पर मुनहसर है। क्योंकि इस बुराई की जड़ या बुनियाद वो घर से ही शुरू होती है। अगर घर में दीनी माहौल मिलेगा, माँ बाप को भी चाहिए कि वो अपने घर में दीनी माहौल पैदा करें ताकि बच्चों पे इसका अच्छा असर रहो, ताकि उनको भी जब दीनी माहौल घर में मिलेगा वो भी इस्लाम की तरफ गामज़न होंगे। आखिर में मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा कि इस नेक मकसद को आगे बढ़ाएं और इसको फ़रोग़ दें और अपनी नस्ल को बुराई से बचाएं ताकि वो आपके मुस्तक़बिल का सहारा बन सके। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है या मैंने कुछ ऐसा बताया है जिससे कि आपके दिल में असर उतरा है तो आप इसको लाइक और सब्सक्राइब और शेयर भी करें ताकि औरों तक ये वीडियो या पैगाम मेरा पहुंच सकेगा। और अगर कोई एक घर या कोई एक फ़र्द भी मेरी एक छोटी सी काविश की वजह से अगर माशरे में थोड़ा बहुत सुधार भी आएगा तो ये मेरी आखिरत के लिए सदका जारिया हो सकता है। इसी तरह हम सब के लिए भी हो सकता है कि अगर आप इस अमल को आगे बढ़ाएंगे या इसकी रोकथाम के लिए एक थोड़ी सी भी कोशिश करेंगे तो ये आपके लिए भी सदका जारिया हो सकता है। आखिर में मैं इजाज़त चाहता हूँ। पाकिस्तान जिंदाबाद।